बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं और मैं आपका मेज़बान गौहर रसूल। नाज़रीन, न्यूज़ 18 उर्दू का ये ख़ास प्रोग्राम है जिसमें हम आपकी दुआओं के सिलसिले में रहनुमाई करते हैं, क्योंकि यकीनन दुआ मोमिन का हथियार है, रब करीम के नादीदा ख़ज़ानों की चाबी है। दुआ मोमिन का बहुत अहम ख़ज़ाना है। दुआ इबादत का मग़ज़ है और अल्लाह ताला के नादीदा ख़ज़ानों की चाबी है और अजीम अमीक रब दुआ से है। पुरखुलूस कोशिश और दुआ से वो नताइज निकलते हैं जिनकी अक़ली लिहाज से बिल्कुल उम्मीद नहीं होती। आज हमारी रहनुमाई के लिए हमारे हैदराबाद के स्टूडियो में मौजूद हैं मुफ्ती शेख अब्दुल वाहिद साहब, जो हमारी रहनुमाई करेंगे। मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और हमारी रहनुमाई करेंगे। नाज़रीन, इस बराह रास्त प्रोग्राम में आप भी हिस्सा ले सकते हैं, इसका हिस्सा आप बन सकते हैं फ़ोन के ज़रिए। फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं, 180041922154 और एक और नंबर है 9989974324। फ़ोन के ज़रिए इस प्रोग्राम का हिस्सा बन के अपनी परेशानियाँ मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। इसी सिलसिले में प्रोग्राम में पहले कॉलर को शामिल करते हैं, देखें लाइन पर कौन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, हम कर्नूल डिस्ट्रिक्ट आबनी से बात कर रहे हैं। जी जी हज़रत, मैं हमारा लड़का है 18 साल का, अली है नाम उसका। जी जी वो रात में सोता ना 12:30 और 3:30 बजे उसको नाम से पुकारते, अली अली बोल के पुकारते बोल रहा। और वो रात में कौन पुकारते हैं? कौन पुकारते ये नहीं पता चलता, कि पुकारते बोल के बाहर चले आता। अच्छा, हाँ, ये परेशानी है जरा, उनके घर में थोड़े परेशानियां भी है जी। और जी इसके लिए वजीफा क्या तो है तो बोलिए। ज़रूर आपको जवाब देंगे इसका। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, पहले इनके ही मसले का जवाब बताएं। इनका बेटा रात को सोता है तो उसको आवाज़ें आती हैं, कोई पुकारता है, फिर उठ के बाहर चला जाता है। ये क्या मसला है, समझ में नहीं आया, और घर में भी इनके परेशानियां हैं, इसके लिए दुआ चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। घर में परेशानियों को दूर करने के लिए सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतों का विर्द रखें, आमन रसूलू से सूरह ख़त्म तक। और लड़के के बारे में जो शिकायत कर रहे हैं कि बच्चा रात में उठ जाता है और किसी के पुकारने की आवाज़ आती है, तो उसके लिए चंद बातें ज़हन में रखें। सबसे पहली बात ये है कि उस लड़के को हमेशा बावज़ू रहने के लिए कहें कि बच्चा हर वक्त बावज़ू रहे, और सोने से पहले भी उसको वज़ू कर लेना चाहिए। और सोने से पहले ख़ास तौर पर वज़ू करने के बाद जब वो बिस्तर पर आ जाएगा कि अब सो जाना है, अब किसी से बात करना नहीं है, तो ऐसे वक्त उसको 1 मरतबा आयतुल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद और कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये 3 सूरतें पढ़नी हैं और आयतुल कुर्सी पढ़नी है। पढ़कर वो सो जाए, इंशाअल्लाह ताला ऐसी कोई बात नहीं होगी। इसके बावजूद भी अगर ऐसी कोई बात आती है तो उस बच्चे को निगरानी भी करें और उस बच्चे को ये भी कहें कि बेटे रात में उठकर कहीं जाना नहीं है आपको। ऐसी कोई बात आ रही है आपके दिमाग में, या आप ख्वाब देख रहे हैं, या कुछ ऐसा सुनाई दे रहा है आपको, तो आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़िए। बाजू की जानिब बाईं जानिब थूकिए, 3 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ते जाएं और बाईं जानिब थूकते जाएं। इस तरह 3 मरतबा ये अमल करें, करके फिर इत्मीनान के साथ सो जाएं। इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जी, हमें उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा और समझ में भी आ गया होगा। आपको ये बता दें, ये प्रोग्राम यूट्यूब पर भी दस्तयाब है। आप टाइप करें दुआ और दवा न्यूज़ 18 उर्दू, आपको ये एपिसोड यूट्यूब पे भी मिल जाएगा। अगर कोई दुआ सुनने में दुश्वारी हुई हो, याद नहीं रहा हो, आप यूट्यूब पे देख के इत्मीनान से इसको याद कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहब, कहाँ से बात कर रही हैं? हमें कर्नाटका से बात कर रहे हैं। जी बताएं मोहतरमा, क्या मसला है? मसला हमारे घर में बहुत परेशानी है। जी, परेशानी है
हमारे खालिद को बहुत तबीयत अच्छी नहीं जी खर्जा हो गई, इसलिए हम तुम्हारे लिए क्या दुआ बताइए। ज़रूर बताएंगे आपको, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। चलिए मुझसे पहले इनका ही जवाब दे दें, क्योंकि इनका भी मसला ये है कि घर में परेशानी बहुत ज़्यादा है, तबीयत ख़राब रहती है लोगों की और कर्ज में भी मुब्तला है, उसके लिए भी इनको दुआ की ज़रूरत है। जी तबीयत जो ख़राब रहती है उसके लिए या शाफ़ी या सलाम पढ़ते रहें इंशाअल्लाह ताला। सुबह में 101 मरतबा और शाम में 101 मरतबा या शाफ़ी या सलाम पढ़ेंगी इंशाअल्लाह ताला। इसकी वजह से अल्लाह का फ़ज़ल होगा, शिफा हासिल होगी। और कर्ज़ से नजात के लिए पढ़ें अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़लअid दैनी व क़हरिर रिजाल, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़लअid दैनी व क़हरिर रिजाल। इस दुआ को कर्ज़ से नजात के लिए पढ़ें। और घर में जो परेशानियां हैं, बेहद परेशानियां, उसके लिए चलते फिरते अगर ये लोग कुछ विर्द करना चाहें तो घर में जो परेशानियां हैं उसको दूर करने के लिए वो या काफ़ियल मुहिम्मात पढ़ें, चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, या काफ़ियल मुहिम्मात ये पढ़ें। और जितने भी वज़ाइफ बताए जा रहे हैं इसके शुरू में ताक़ अदद में यानी 11 मरतबा या 7 मरतबा ताक़ अदद में दुरूद शरीफ पढ़ लें और उतनी ही मरतबा फिर वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद भी उतनी ही तादाद में दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें। जी, ये सवाल मैंने आपसे दोबारा इसलिए पूछा क्योंकि ज़्यादातर फ़ोन जो हमारे पास आते हैं उनका यही मसला होता है कि घर में परेशानी बहुत है। और उम्मीद है कि जो भी लोग सुन रहे होंगे अगर इस तरह की कोई परेशानी हो, मिलता जुलता मसला हो, तो वो भी इन सब चीज़ों का विर्द रख सकते हैं अपने घर से परेशानियां ख़त्म करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। जी बताएं। हेलो जी बताइए। आप टीवी की आवाज़ बराए मेहरबानी बंद कर दीजिए, आपकी आवाज़ बहुत ही कम आ रही है हम तक। हेलो से बोल रही हूँ तो जी जनाब, कौन सा बोल रहे हैं? वेस्ट बंगाल। जी अस्सलाम वालेकुम, बताएं। हाँ, मैं वेस्ट बंगाल से तौसीफ बोल रही हूँ। जी हाँ हेलो जी बताइए। आपकी बात प्रोग्राम दुआ और दवा में हो रही है, फरमाइए आपका क्या मसला है? हाँ, मेरा मसला ये है, मैं नमाज में बहुत दाखिल रहती हूँ, नमाज ठीक से पढ़ नहीं सकती, दुआ बता दीजिए। नमाज में क्या होता है? नमाज में बहुत दाखिल रहती हूँ, नमाज में ठीक से नहीं रहती। मुझे जनाब आपकी आवाज़ समझ नहीं आ रही है, थोड़ा सा आप ऐसा। हाँ, मैं बोल रही हूँ नमाज में बहुत गाफिल रहती हूँ, नमाज में नहीं रहती। अच्छा, नमाज में गफलत। हाँ, गफलत रहती हूँ। ठीक है, आपके ख्यालात आते हैं नमाज में। ठीक है, उसके अलावा और कोई मसला आपका? ना, यही है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, आपको ज़रूर जवाब देंगे। नाज़रीन, जब हमसे बात करें बराए मेहरबानी टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। इससे पहले जो कॉल हमने लिया था हम बात नहीं कर पाए, हमें भी इस बात का अफसोस होता है। आप टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए बंद कर दीजिए, फिर टीवी पर ही अपना जवाब सुन सकते हैं। एक और कॉलर को शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? जी हम नातिमा बोल रहे हैं, औरंगाबाद महाराष्ट्र। जी नाज़मा साहिबा, बताएं। ये हमारे घर का मसला है थोड़ा। जी बताइए। मतलब हमारे घर का सौदा होता फिर कैंसिल हो जाता, सौदा होता फिर कैंसिल हो जाता। क्या होता है? घर बेचना है हमको। अच्छा, घर बेचने के लिए, घर बेचने में दुश्वारी है, आप बेचना चाह रहे हैं घर को, लेकिन सौदा होते होते रुक जाता है। जी ठीक है, उसके अलावा और कोई मसला आपका? घर का भी है, मतलब हस्बैंड वाइफ का थोड़ा घर। अच्छा, नाइत्तेफाकी, ऐसा मैं समझ में आया मुझे कि नाइत्तेफाकी है मियां बीवी में। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, आपको जरूर जवाब देंगे इसका। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? हम गुजरात से बोल रहे हैं। जी जनाब, मोहतरमा बताइए। मेरा मसला ये है
کہ میرے آدمی کا کچھ کاروبار سب بند ہو گئے اور مجھے خواب میں لگاتار مٹھائیاں دیکھتی ہوں میں، اور میں سورہ یاسین بھی صبح پڑھتی ہوں، سورہ واقعہ بھی پڑھتی ہوں. کاروبار میں برکت نہیں ہے، کاروبار میں کمی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ نہیں ہے، کاروبار بند ہو گیا ہے اور ہم ابھی بہت پریشان ہیں. اور سورہ یاسین بھی صبح پڑھتی ہوں، سورہ واقعہ بھی پڑھتی ہوں جی. اور لگاتار خواب میں مٹھائیاں دیکھتی ہوں. مٹھائیاں دیکھتی ہیں آپ؟ ہاں، اور خواب میں کسی نے بتایا کہ سورہ رقیب یا رقیب 21 مرتبہ پڑھیا کرو، ایسے کچھ بتایا میرے کو خواب میں بھی. ٹھیک ہے، اور کچھ نہیں مسئلہ. بس بہت شکریہ کال کرنے کے لیے، آپ کو ضرور جواب دیں گے. مفتی صاحب، ویسٹ بنگال سے بھائی کا مسئلہ تھا، نماز میں خیالات آتے ہیں، نماز میں دھیان نہیں رہتا ہے، اس کے لیے کیا دعا ہے؟ نماز میں جو خیالات آ رہے ہیں اس کے لیے عملی طور پر نماز میں ہی کرنے کا کام یہ ہے کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوں تو ساری چیزوں سے دھیان ہٹا کر اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں اور اللہ تعالی ہم کو دیکھ رہا ہے. جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر تم اس درجے میں نہ ہو کہ یہ خیال کر سکو تو اس بات پر یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ تم کو دیکھ رہا ہے. تو ہم جب اس بات پر یقین رکھیں گے اور اسی طرف دھیان دیتے رہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے تو پھر کسی اور طرف دھیان نہیں جائے گا. اگر کسی طرف دھیان جاتا ہے، وسوسے آتے ہیں یا کچھ اور خیالات پیدا ہو رہے ہیں تو ہم کو ان خیالات کو دور کرنے کی طرف جانا نہیں چاہیے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ شیطان وسوسے پر وسوسہ ڈالتا رہتا ہے. اگر بندہ وسوسوں کو دور کرنے کی طرف جاتا ہے تو ایک وسوسے کو دور کرتا ہے دوسرا آتا ہے، دوسرے کو دور کرتا ہے تیسرا آتا ہے، اس طرح اس کی نماز ختم ہو جاتی ہے اور وہ وسوسوں کو دور کرنے میں ہی لگا رہتا ہے. لہٰذا دھیان آپ اس طرف نہ دیں کہ کیا وسوسہ آ رہا ہے، آپ اس طرف دھیان دیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے اور ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے. یہ تصور جب قائم ہو جائے گا اور یہ خیال جب مستحضر ہوگا تو دوسرے خیالات مکمل طور پر پھیکے پڑ جائیں گے اور ختم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. ناظمہ صاحبہ اورنگ آباد سے گھر میں نااتفاقی ہے، میاں بیوی میں نااتفاقی ہے، اس کے علاوہ ان کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ گھر کو بیچنا چاہ رہے ہیں لیکن فی الحال اس میں کوئی صورت نظر نہیں آتی. میاں بیوی میں نااتفاقی دور کرنے کے لیے یا ودودو پڑھیں، اور اگر ان کے شوہر بھی اگر پڑھ سکتے ہیں، مانتے ہیں تو پھر ان کو بھی پڑھنے کے لیے یہ بتائیں، یا ودودو دونوں پڑھیں. اگر شوہر نہیں پڑھتے یا نہیں پڑھنا چاہتے تو پھر یہ صرف یہی اتفاق پیدا ہو جائے، نااتفاقی دور ہو جائے، اس نیت سے پڑھیں. یا ودودو چلتے پھرتے حسب سہولت جتنا زیادہ ہو سکے پڑھتے رہیں، اور گھر کا سودا ہو جائے، معاملہ ہو جائے، اس کے لیے وہ سورہ فتح کی آیت کریمہ پڑھیں، انا فتحنا لک فتحا مبینا، انا فتحنا لک فتحا مبینا. یہ گھر کی تجارت کے سلسلے میں گھر بیچنے کی نیت سے اس کو پڑھیں. اس کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ جو سورہ فتح کی آپ نے آیت بتائی، یہ کتنی بار اس کو یہ پڑھیں گے؟ سورہ فتح کی آیت کو آپ 11 مرتبہ پڑھ لیں، صبح شام 11 مرتبہ پڑھ لیں، اور جو یا ودودو بتایا گیا وہ کثرت سے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہیں. جی. اور گجرات سے محترمہ کا مسئلہ ہے کہ ان کے شوہر کا کاروبار بند ہو گیا ہے، بالکل نہیں چل رہا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے خواب دیکھا ہے، خواب میں ان سے کسی نے ذکر کیا کہ کچھ وظیفہ کر لیں. ویسے بھی وہ سورہ یاسین اور سورہ واقعہ پڑھتی ہیں روزانہ صبح میں، لیکن آپ ان کے لیے کیا دعا تجویز کریں گے؟ سورہ واقعہ اور سورہ یاسین یہ جو پڑھ رہی ہیں یہ یقیناً ان کے لیے باعث برکت رہے گا. اس سلسلے کو جاری رکھیں، قرآن کریم کی جتنی زیادہ تلاوت کریں گے بہتر ہے. ساتھ ساتھ یا رزاق یا وہاب یا سلام پڑھتی رہیں، یا رزاق یا وہاب یا سلام، یا رزاق یا وہاب یا سلام. اس کا ورد رکھیں، حسب سہولت پڑھتے رہیں اور نمازوں کا اہتمام کریں. گھر میں جتنے لوگ موجود ہیں بطور خاص وہ لوگ جو بڑے ہیں ان کو نماز پڑھنے کے لیے کہیں، کہ مرد ہوں یا خواتین ہوں، اپنی اپنی سہولت سے اپنے اپنے مقامات پر نمازوں کو لازمی طور پر ادا کریں اور
ہو سکے تو قرآن کریم کا جس طرح آپ ورد کر رہی ہیں گھر کے دوسرے افراد کو بھی قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے لیے کہیں. انشاءاللہ تعالی ان دعاؤں کی برکت سے، اسماء الحسنہ کی برکت سے اور نمازوں کی پابندی کی وجہ سے کوئی خیر آپ کے لیے رہے گا. ضرور، ہمیں امید ہے کہ آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. ناظرین، یہ پروگرام یوٹیوب پر بھی دستیاب ہے. آپ ٹائپ کریں دعا اور دوا نیوز 18 اردو، آپ کو یہ پروگرام یوٹیوب پر بھی مل جائے گا. فی الحال پروگرام میں آپ فون کے ذریعے حصہ لے سکتے ہیں. دیکھتے ہیں لائن پر ابھی کون موجود ہے. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں ناظمہ بول رہے ہیں اورنگ آباد سے، جی مہاراشٹر. جی یہ ہمارے گھر کا مسئلہ ہے، مطلب گھر کی بیٹھک ہوتی، بیچنا ہے ہم کو، گھر کی بیٹھک ہوتی، پھر سودا. جی میں بتاؤں آپ کو ناظمہ صاحبہ، ابھی کچھ دیر پہلے آپ کا سوال بھی یہی سوال بھی تھا اور اس کا جواب بھی دیا مفتی صاحب نے. آپ کو گھر بیچنے کے لیے سورہ فتح کی آیت بتائی تھی 11 مرتبہ اور نا اتفاقی کے لیے یا ودودو بتایا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے. شاید آپ نے جواب نہیں سنا ٹی وی پہ، تو یہ مفتی صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بتایا تھا آپ کو. اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ جی ہاں، ہمارے بچی کی شادی ہوئی ہے. جی تو ان کی مطلب ابھی ایسا عمل رہنا بول کے کچھ ایسی آیت. بیٹی کی شادی ہوئی ہے، اس کے بعد مطلب عمل رہنا ان کو. اچھا ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پروگرام میں ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھیا. ہم جی فرمائیں، ہم سن رہے ہیں آپ کو. ہلو. جی فرمائیے. ہاں بھیا السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھیا ہم نگول سے بول رہے ہیں، ضلع شاہجہان پور. جی بتائیے. بھیا ہماری لڑکی خواب میں دیکھ رہی ہے کہ ہمارا بھائی ہے، تو وہ خواب میں سب کو کھا رہا ہے. تو کہہ رہے ہمیں بھوک لگ رہی ہے، انسانوں کو کھا رہا ہے. اچھا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ امی کو ہم کھا لیں، امی کو ہم کھا لیں. تو وہ کہہ رہے امی کو نہ کھاؤ، انہیں کھا لو. وہ ایک ممانی لگتی ہے، انہیں کھا لیا. پھر ایک خالہ رہا ہے، انہیں کھا لیا. اور اسے بھوک بہت لگ رہی ہے، وہ کہہ رہے ہم انسانوں کو. جی خواب کے علاوہ بھی، جی میں سمجھ گیا آپ کا مسئلہ. خواب کے علاوہ بھی آپ کا اور کوئی مسئلہ ہے؟ بھیا بس ہماری لڑکی پریشان وہ بہت رہتی ہے، اس کے اوپر کچھ اثراتوں کا چکر ہے. ٹھیک ہے. ویسے جی بالکل وہ بہت پریشان رہتی ہے. کہیں اس کے پیر میں درد ہونے کر دیتے ہیں، کہیں سر میں درد، کہیں پیر میں درد. بچ گئی ہے بھیا. ٹھیک ہے، آپ کو تھوڑی دیر میں اس کے جواب ضرور دیں گے. بہت شکریہ. ایک اور کالر. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں اسرار احمد بول رہا ہوں دیوریا سے. اسرار صاحب بتائیں. میری یہ پریشانی ہے جی کہ رشتے آ رہے ہیں لیکن رشتے کٹ جا رہے ہیں میری لیے. اچھا، آپ کے خود کے لیے؟ جی خود کے لیے. جی اور پتہ نہیں چل رہا ہے کیوں رشتے کٹ جا رہے ہیں. ایک بات بن رہی ہے پھر بات بگڑ جا رہی ہے. جی اس کے علاوہ رشتے کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا اسرار صاحب؟ اور ایک اور مسئلہ ہے، میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کی روزی روٹی کے لیے ٹھیک ہے، کوئی کام ہی نہیں کر پا رہا ہے اور بیمار رہتا ہے. ضرور بتائیں گے آپ کو. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں بریلی سے بول رہا ہوں، احسن ہے میرا نام. جی بتائیں. جی میں یہ پوچھ رہا تھا کہ چاروں امام کے نماز کے طریقے الگ الگ کیوں ہیں، یہ بتا دیجیے. سمجھ نہیں پا رہا ہوں میں، آپ پھر سے بتائیے. جی چار جو امام تھے ہمارے، ان کے طریقے الگ الگ کیوں ہیں نماز کے؟ چاروں اماموں کے طریقے نماز کے الگ الگ کیوں ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ جی بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ویسے شرعی مسائل کے لیے ہمارے دیگر پروگرام ہیں، آپ ان میں فون کر سکتے ہیں. یہ پروگرام صرف اور صرف اس لیے ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ تاکہ آپ کو آپ کی پریشانیوں مسائل کا حل بتا دیں. شرعی مسائل کے لیے ہمارے دیگر پروگرام ہیں، برائے مہربانی آپ اس میں فون کر سکتے ہیں. حالانکہ آپ نے فون کیا ہے، میں مفتی صاحب کے سامنے پھر بھی آپ کا سوال رکھ دوں گا. شاید لائن پر ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم. ٹھیک ہے، یہ کال شاید ڈراپ ہو گئی. مفتی صاحب اورنگ آباد سے ناظمہ صاحبہ کا دوبارہ فون آیا تھا. ان کی بیٹی کا مسئلہ ہے، اولاد کے لیے وہ دعا چاہتی ہیں. شادی ہوئی ہے، اولاد نہیں ہو رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولاد کے لیے وہ پڑھیں رب حبلی من الصالحین. رب حبلی من الصالحین اس کو 51 مرتبہ صبح و شام پڑھتی رہیں. اور وہ ان کی جو بیٹی ہے ان بیٹی کو ہی پڑھنے کے لیے کہیں. انشاءاللہ تعالی
इस आयत करीमा की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला इनके लिए खैर रखेगा। जी, और मोहतरमा का फ़ोन आया था, उनकी लड़की बेटी जो है ख्वाब देखती है, अक्सर बेशतर कुछ अजीब तरह के ख्वाब देखती है और इनको शुबा है ये कि वो उस पर असरात हैं, परेशान बहुत रहती है, उस हाथ पैर में दर्द भी होता है उसके, उनके लिए क्या दुआ है? इसके लिए बच्ची अगर पढ़ सकती है तो बच्ची को पढ़ने के लिए कहें या फिर ये पढ़कर बच्ची को दम करें। आयतुल कुर्सी पढ़ें और आयतुल कुर्सी के साथ साथ ला यअतीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिहि, ला यअतीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिहि, इस आयत करीमा को भी पढ़ें और सूरे बकरा की आखिरी 2 आयतों को आमन रसूल से ख़त्म तक, ये तीनों चीज़ें पढ़कर बच्ची को दम किया करें। और बच्ची खुद पढ़ती है तो बच्ची को पढ़कर फूंकने के लिए, अपने आप पर फूंकने के लिए कहें। और इस तरह के ख्वाब की तरफ किसी भी तरह से आप तवज्जो न दें। हर किस्म के ख्वाब की ताबीर ज़रूरी नहीं होती। बाज़ ख्वाब ऐसे होते हैं जो शैतानी ख़यालात होते हैं और शैतान इंसानों को परेशान करने के लिए इस तरह के ख़यालात इंसानों के दिमाग में उस वक्त डालता है जब इंसान सो जाता है। तो ये अज़गास अहलाम कहलाते हैं। ये गैर ज़रूरी बातें होती हैं, इसकी तरफ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता जो वज़ाइफ बताए गए हैं इन वज़ाइफ को आप पाबंदी से पढ़ती रहें। जी, वैसे भी मुफ्ती साहब ने पिछले कुछ प्रोग्राम में बताया था कि ख्वाब इस तरह से बयान नहीं करना चाहिए। इस तरह से बयान करने से हो सकता है कि उसका ताबीर उल्टी भी हो जाए। जी, और इसरार साहब रिश्ते के लिए परेशान है, रिश्ता नहीं लग रहा है उनका, रिश्ता होते होते रुक जाता है, साथ ही उनकी छोटा भाई बीमार रहता है और उसकी रोज़ी में भी रुकावट है। जी, रिश्ते के सिलसिले में पढ़ें रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, ये रिश्ते के लिए पढ़ें। और रोज़ी के सिलसिले में या रज़्ज़ाक़ु या वहाबु या सलाम पढ़ें। या रज़्ज़ाक़ु या वहाबु या सलाम ये 51 मरतबा सुबह में और 51 मरतबा शाम में पढ़ लिया करें। और लड़के की जो तबीयत ठीक नहीं रहती तो वो सूरह फ़ातिहा को 7 मरतबा पढ़ें। दिन में किसी भी एक वक्त, सुबह शाम जैसे भी उनको सहूलत मिले, 7 मरतबा सूरह फ़ातिहा पढ़ लें, पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें। जी, बहुत शुक्रिया। हमें उम्मीद है कि आपको आपका जवाब मिल गया होगा। नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम है, फ़ोन के ज़रिए आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन के अपनी परेशानियां बयान कर सकते हैं और उनका हल हासिल कर सकते हैं। आज के हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए और हमारी रहनुमाई के लिए। नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।